बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पुराने ज़माने की बात है कि किसी जगह एक गरीब आदमी अपने पुराने मकान में रहता था। वो मकान इतना पुराना हो चुका था कि उस गरीब आदमी को डर था कि ये किसी भी वक्त गिर सकता है। उस गरीब आदमी को नया मकान बनवाने की फ़िक्र लाहक हो गई। अपने बच्चों को पेट काट कर और लोगों से कर्जा लेकर उसने नया मकान बनवाना शुरू कर दिया। दीवारें खड़ी हो गई, दरवाज़ा बन गया, लेकिन छत बनवाने के लिए उस गरीब आदमी के पास पैसे नहीं थे। चूँकि उसने छत की जगह टाट बिछाकर उसके ऊपर मिट्टी डाल दी और अपने बीवी बच्चों समेत नए मकान में रहने लगा। उसने सोचा कि बरसात शुरू होने तक छत को ठीक करवा लूँगा। उस महल्ले में एक चोर रहता था। गरीब आदमी का मकान देखकर उसने सोचा कि शायद ये दौलतमंद हो गया है, उसके यहाँ उसे अच्छा खासा माल हाथ लग जाएगा। चूँकि एक रोज़ रात के वक्त जब सब लोग सो रहे थे, वो चोर उस गरीब आदमी के मकान की छत पर चढ़ गया। लेकिन छत पर अभी 2 कदम चला था कि टाट फट गया और वो ज़ोर से नीचे कमरे में सोए हुए मालिक मकान के ऊपर गिर पड़ा। मालिक मकान घबरा कर उठा और चोर को पकड़ने की कोशिश करने लगा, लेकिन कमरे में बहुत अंधेरा था और उसका फ़ायदा उठाकर चोर भाग निकला। चोर भाग तो गया, लेकिन फिर उसको मालिक मकान पर बहुत गुस्सा आया कि उसने ऐसी नकली छत क्यों बनवाई। चुनाचा वो अगले ही दिन फरियाद लेकर बादशाह के यहाँ पहुँच गया और बादशाह से कहा, ऐ बादशाह सलामत, मैंने एक घर में चोरी करना चाही और मकान की छत पर चढ़ गया, लेकिन छत की जगह टाट बिछा हुआ था। मैं नीचे गिर गया और मेरी टांगें टूटते टूटते बच गई। बराए करम आप उस मालिक मकान को सजा दीजिए। बादशाह ने मालिक मकान को पकड़ कर बुलवाया और उससे पूछा, क्या ये सच है कि ये आदमी कल रात तुम्हारी छत गिरने से नीचे गिर पड़ा था? जी हाँ बादशाह सलामत, बिल्कुल सच है। वो तो इसकी किस्मत अच्छी थी कि मेरे ऊपर गिर पड़ा, वरना इसकी टांगें ज़रूर टूट जाती। अगर ये सच है तो हम तुमको मौत की सज़ा सुनाते हैं। बादशाह ने कहा और जल्लादों को बुलाकर कहा कि इसे फांसी पर चढ़ा दो। गरीब आदमी बादशाह के कदमों में गिर पड़ा और रोने लगा और कहा, मुझे क्यों फांसी दी जाएगी? आखिर सज़ा तो चोर को देनी चाहिए। चुप हो जाओ, बादशाह गरजा, तुमको मुझे नसीहत करने की जुर्रत कैसे हुई? गरीब मालिक मकान ने देखा कि इस तरह अब बादशाह से इंसाफ की कोई उम्मीद नहीं की जा सकती, तो उसने बादशाह से कहा, ऐ बादशाह सलामत, मेरा कोई कसूर नहीं है। टाट तो शाह मजदूर ने बिछाया था, कसूर उसी का है कि उसने ख़राब टाट क्यों बिछाया है। बादशाह ने हुक्म दिया कि इसको रिहा कर दिया जाए और शाह मजदूर को फांसी पर चढ़ा दिया जाए कि उसने ख़राब टाट क्यों बिछाया। बादशाह के वज़ीर फ़ौरन शाह मजदूर को पकड़ कर ले आए। जब उसको फांसी के फंदे के नीचे खड़ा कर दिया गया तो उसने कहा, मुझे बादशाह से कुछ अर्ज़ करना है। बादशाह ने इजाज़त दी तो उसने कहा, ऐ बादशाह सलामत, मेरा कोई कसूर नहीं है। सारा कसूर तो उस आदमी का है जिसने वो टाट बनाए हैं। अगर उसने टाट मजबूत बनाए होते तो उन पर कोई भी चलता तो वो ना फटते। बादशाह के हुक्म के मुताबिक शाह मजदूर को छोड़ दिया गया और टाट बनाने वाले को पकड़ कर बुलाया गया। उसे बादशाह के सामने पेश किया गया तो बादशाह ने उससे पूछा, क्या ये टाट तुमने बनाए थे? जी हाँ बादशाह सलामत, मैंने बनाए थे। उस आदमी ने जवाब दिया, तब तो तुम्हारा कसूर है। बादशाह ने गरज कर कहा और उसे फांसी पर चढ़ाने का हुक्म दे दिया। बादशाह सलामत, मैं आपसे कुछ ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। टाट बनाने वाले ने कहा, बात यह है कि मेरे बनाए हुए टाट बड़े पक्के और मजबूत हुआ करते थे, लेकिन जिस वक्त ये टाट मैं बना रहा था उसी वक्त मेरे एक पड़ोसी ने, जिसे कबूतर उड़ाने का बहुत शौक़ है, उसने कबूतर उड़ा दिए। वो आसमान में उड़ रहे थे, मैं उनका तमाशा देखने लगा। उसका असर मेरे काम पर पड़ गया और टाट ठीक नहीं बने। कसूर मेरा नहीं बल्कि उस कबूतर बाज का है। अब बादशाह के हुक्म पर टाट बनाने वाले को भी छोड़ दिया गया और कबूतर बाज को पकड़ कर बुलाया गया।
پھانسی کی سزا سنکر کبوتر باز نے بادشاہ سے کہا، اے بادشاہ سلامت، یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ مجھے کبوتر اڑانے کا بہت شوق ہے، لیکن اس میں برائی کیا ہے؟ اگر آپ مجھے پھانسی پر چڑھا دیں گے تو اس سے کسی کا بھلا نہیں ہوگا۔ کسی بے گناہ کی جان لینے سے کہیں بہتر ہے کہ آپ اس چور کو پکڑ کر قتل کروا دیں، تب لوگ چین اور آرام سے زندگی بسر کرنے لگیں گے۔ ٹھیک ہے، بادشاہ نے کہا، سارا قصور چور کا ہے۔ اس نے حکم دیا کہ چور کو پکڑ کر لایا جائے اور پھانسی پر چڑھا دیا جائے۔ جلاد فوراً چور کو پکڑ کر لائے اور اس کو پھانسی کے پھندے کے نیچے کھڑا کر دیا گیا، لیکن معلوم پڑا کہ اس کا قد ضرورت سے زیادہ اونچا ہے۔ اس کے پاؤں کسی طرح زمین سے اوپر نہیں اٹھ رہے تھے۔ بادشاہ کو اطلاع دی گئی تو بادشاہ نے کہا، احمق کہیں کہ یہ چھوٹی سی بات بھی تم مجھ سے پوچھتے ہو؟ چور کا قد اگر ذرا لمبا ہے تو کسی ایسے آدمی کو پکڑ کر کیوں نہیں لاتے جس کا قد ذرا نیچے ہو؟ اتنی سی بات بھی تمہاری سمجھ میں نہیں آتی؟ جلاد جلدی سے دوڑ کر نزدیک ایک چوراہے پر گئے۔ ایک چھوٹا سا آدمی سامان لے کر جا رہا تھا۔ جلادوں نے فوراً اس کو پکڑ لیا اور لا کر پھانسی کے پھندے کے نیچے کھڑا کر دیا۔ وہ چھوٹے قد کا آدمی چیخ رہا تھا اور جلادوں سے پوچھ رہا تھا کہ میرا قصور کیا ہے؟ مجھے کیوں پھانسی دے رہے ہو؟ اتنے میں خود بادشاہ تماشا دیکھنے آ گیا۔ وہ آدمی بادشاہ سے گڑ گڑا کر کہنے لگا، اے بادشاہ سلامت، میں غریب آدمی ہوں، جنگل سے لکڑیاں لا کر بیچتا ہوں، اس طرح اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پالتا ہوں، آخر میرا قصور کیا ہے؟ ارے احمق، مجھے کیا پتا تمہارا قصور ہے یا نہیں، بس کسی آدمی کو پھانسی پر چڑھانا ہے۔ میں ایک چور کو پھانسی پر چڑھوانا چاہتا تھا، لیکن اس کا قد ضرورت سے زیادہ اونچا تھا اور اس کے پاؤں زمین سے اوپر نہیں اٹھ پا رہے تھے، لیکن تمہارا قد بالکل مناسب ہے۔ چھوٹے قد کے آدمی والے نے کہا، اے بادشاہ سلامت، قصور کیا ہے لمبے قد کے چور نے اور پھانسی پر چڑھاتے ہیں چھوٹے قد کے غریب آدمی کو۔ اگر وہ ضرورت سے لمبا ہے تو اس کے پاؤں کے نیچے ایک گڑھا کھدوا دیجئے، پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کی بات بادشاہ کو بہت پسند آئی۔ اس نے ایسا کرنے کا حکم دیا۔ جلاد دوبارہ چور کو پکڑ کر لائے۔ انہوں نے اس کو پھانسی کے پھندے کے نیچے کھڑا کر کے گلے میں پھندا ڈال دیا اور اس کے پاؤں کے نیچے گڑھا کھودنے لگے، مگر چور تھا کہ کہے جا رہا تھا، جلدی کرو مجھے دیر ہو رہی ہے۔ بادشاہ بڑا حیران ہوا اور اس نے پوچھا کہ تو مرنے کے لیے اتنا بیتاب کیوں ہو رہا ہے؟ چور نے کہا، اے بادشاہ سلامت، ابھی ابھی جنت کا بادشاہ مر گیا ہے۔ اس نے مرتے وقت یہ نصیحت کی ہے کہ جو سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا اس کو میری جگہ بادشاہ بنایا جائے۔ وہاں پر بادشاہ کا تخت خالی ہے۔ اگر جلدی سے پھانسی پر لٹکا دیا جائے گا تو ممکن ہے کہ میں سب سے پہلے جنت میں داخل ہو جاؤں اور تخت پر بیٹھ جاؤں۔ بادشاہ کے دل میں حسد اور لالچ بھڑک اٹھی۔ بھلا جنت کا بادشاہ بننا کوئی چھوٹی سی بات ہے؟ چنانچہ اس نے فوراً جلادوں کو حکم دیا کہ چور کو رہا کر دو اور مجھے پھانسی دے دو۔ بادشاہ کے حکم کی تعمیل کی گئی۔ چنانچہ بے وقوف بادشاہ کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا۔ میرے محترم عزیز دوستو، کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ 100 عقل مند لوگوں کے مرنے سے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا ایک بے وقوف آدمی کے صاحب اقتدار بننے سے ہوتا ہے، کیونکہ اگر بے وقوف آدمی صاحب اقتدار بن گیا تو وہ نظام کو تباہ و برباد کر دے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو دنیا اور آخرت کی خوشیاں نصیب فرمائے۔ آمین۔